स्वात के लोगों ने मुझे कहा कि जवाद चाचा और इनका एक तारीख गुजरी है। अब मुझे पता नहीं है जवाद चाचा कौन है। अब मुझे पता नहीं है कि उनकी जिंदगी जवाद चाचा से किस नौइयत की जिंदगी है। अजीब है, एक ही दिन में दो पर्चे देते हैं। कितने? एक ही दिन में, एक ही वक्त में बीए के दो पेपर देते हैं। और दूसरी बात ये, 60 साल से अबव इनका वालिद उम्र 60 साल से ऊपर होगा, वो ऑस्ट्रेलिया में तालीम पढ़ने के लिए जा रहा है। बस ये काफी है ना। अगर आपने उनकी हैसियत को जांचना है, मुराद सईद का मैं नाम नहीं लेता, बहुत मेहनत कर रहा है और बहुत मेहनत कर रहा है। आपके अमीर साहब ने कहा कि तुम 10 साल से MNA हो, तुमने कबल में क्या किया, MA4 में क्या किया, आपको पता नहीं वो कितना मेहनत कर रहा है। वो आपके लिए बड़ी गाला में खान साहब के साथ मिलके एक ही पिच पर मेहनत कर रहा है, लड़ रहे हैं वो वहां। आज ये मुल्क और कौन की रहनुमाई कर रहा है, यही मुल्क की बदकिस्मती है। बस आपके लिए मैं सिर्फ इतना कहूंगा, स्वात के लोगों ने मुझे कहा कि जवाद चाचा और इनका एक तारीख गुजरी है। अब मुझे पता नहीं है जवाद चाचा कौन है। अब मुझे पता नहीं है कि उनकी जिंदगी जवाद चाचा से किस नौइयत की जिंदगी है। अजीब है, एक ही दिन में दो पर्चे देते हैं। कितने? एक ही दिन में, एक ही वक्त में बीए के दो पेपर देते हैं। और दूसरी बात ये, 60 साल से अबव इनका वालिद उम्र 60 साल से ऊपर होगा, वो ऑस्ट्रेलिया में तालीम पढ़ने के लिए जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया में पढ़ने के लिए। ये है झूठों की हुकूमत। कहते हैं कि हम करप्शन को खत्म करेंगे। कैसे खत्म करेंगे तुम करप्शन को? सीनेट में करप्शन का रास्ता रोकने के लिए हाथ उठा के वोट देना है या ओपन बैलेट से वोट देना है। फिर ये हिसाब दो कि 2018 के सीनेट के इलेक्शन में कल न परसों पूरी मीडिया पर सब ने देखा, पैसा तकसीम करने वाला भी पीटीआई का, लेने वाला भी पीटीआई का, खरीदने वाला भी पीटीआई का, बिकने वाला भी पीटीआई का, जिस घर में पैसे तकसीम हो रहा है वो भी पीटीआई का, जिसकी सरपरस्ती में तकसीम हो रहा है सदके सरों पर खटक वो भी पीटीआई का, और जिसको आज पकड़ा गया वो भी पीटीआई का सूबाई वजीर। बाबा तुम तो चोरों का टोला हो। किस पर चोरी का इल्जाम लगाते हो तुम? इसलिए बातें बहुत ज्यादा, आपका वक्त नहीं लेना चाहता। हमें जरूरत इस बात की है कि हमें मेहनत करनी है, हर आदमी ने मेहनत करनी है। ये मौजूदा हुकूमत खुदा गवाह है, ये मुल्क के लिए भी खतरा है, ये तुम्हारे नजरिए के लिए भी खतरा है। मैं वो बात भूल गया, अमेरिकन इंटरनेशनल इदारे ने चौथी बात यह की कि इसलिए तुम्हारी हुकूमत काबिल तारीफ और काबिल तहसीन है कि तुमने आसिया मसीह को रिहाई दी, तुमने आसिया मसीह को रिहाई दी। लेकिन बच्चों 4 काम और करने। कितने? 4 और करने। इस तरह जान नहीं छूटेगी आपकी। 4 काम और करने, लेकिन आसान काम है। वो काम नहीं है जो मुराद करता है, आसान काम है, आसान काम है। वो कौन सा? एक ये कि तुमने अक़लियती कमीशन को तश्कील देना है। एक कमीशन तश्कील देकर जिसमें पाकिस्तान की जितनी भी गैर मुस्लिम अक़लियत है उसका एक कमीशन तश्कील बना दे। काबीना ने मंजूरी दी, पाकिस्तान की काबीना ने मंजूरी दी कि उस कमीशन में अगर ईसाई हो, यहूदी हो, सिख हो, हिंदू हो तो उसमें क़ायदानी भी होना चाहिए। ये मंजूरी दी या नहीं दी? किसने मुखालफत की? ये मंजूरी दी मदीने की रियासत की जोठे आलमबरदारों ने। उसका रास्ता रोका किसने? जमीयत उलमा इस्लाम और आपने उसका रास्ता रोका। इसलिए आपने ये काम करना है और उन्होंने कोशिश भी की। दूसरी बात क्या काम करना है? तुमने ये काम करना है जो कानून
توہین رسالت اور ناموس رسالت کے حوالے سے جو قانون ہے اس کو ختم کرنا ہوگا۔ اور انہوں نے کوشش کی یا نہیں کی؟ پارلیمنٹ میں باقاعدہ بل پیش کی اس کی ایک وزیر نے۔ اور نمبر 3، اس قانون کو بھی ختم کرنا ہوگا جو رکاوٹ ہے قادیانیوں کی دعوت اور تبلیغ کے راستے میں، اس کو بھی ختم کرنا ہوگا، 298 سی۔ اور نمبر 4 یہ بھی کرنا ہوگا میرے بیٹے، میرے پپو، میرے پٹھو، یہ بھی کرنا ہے تم نے کہ تم نے جتنی بھی گستاخ رسول ہے ان سب کو رہائی دینا ہے۔ یہ 4 کام بھی کرنے ہیں۔ لہذا لیکن ہماری کوشش یہی ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ آج بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے، یہ بات سن لے کہ وہ مولوی جس کی سیاست بین الاقوامی دنیا کے لیے بھی قابل قبول نہیں تھا، وہ مولوی جس کی سیاست پوری دنیا کے لیے قابل قبول نہیں تھا، پگڑی اور داڑھی کا مولوی جس کی سیاست ناقابل برداشت تھی، آج وہ مولوی لبرل، سیکولر، قوم پرست کی امامت اور قیادت کر کے ملک کی سیاست ان کی آواز میں گونج رہی ہے۔ یہ بڑی بات ہے یا چھوٹی بات ہے؟ یہ بڑی بات ہے، خوش قسمتی ہے۔ اور مختلف قسم کے لوگ اعتراضات کرتے ہیں، مختلف قسم کے لوگ اعتراضات کرتے ہیں۔ پی ڈی ایم کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ پی ڈی ایم کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ کس قسم کا اتحاد ہے؟ یہ کیا ہے؟ بھائی جمعیت علماء اسلام کی تاریخ پڑھیں۔ سن 1968 میں ایوب کے خلاف بھی ایک اتحاد بنا تھا جس کا نام پی ڈی ایم تھا، اور اس میں بھی جمعیت علماء اسلام حصہ دار تھی۔ 77 میں بھی ایک اتحاد بنا، اس میں جمعیت علماء اسلام تھی، بلکہ قیادت کر رہی تھی مفتی صاحب کی صورت میں۔ ضیاء کے خلاف ایم آر ڈی بنی، وہ بھی ایک سیاسی تحریک تھی، جمعیت علماء اسلام کا اس میں مین رول اور کردار تھا۔ مشرف کے خلاف بھی ایک اتحاد اے پی ڈی ایم اور ایم این اے کی، اس میں بھی جمعیت علماء اسلام کا ایک رول اور کردار تھا۔ یہ آج کا اتحاد، یہ تسلسل ہے اس جدوجہد کا جو شیخ الہند کا ہے۔ اور آج کا اتحاد اور تحریک پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ، پاکستان کی بننے کے بعد جتنی بھی سیاسی تحریکوں میں جمعیت علماء اسلام رہی ہے، یہ اس کا تسلسل ہے۔ اگر یہ گناہ ہے اس اتحاد میں چلنا، موجودہ حکومت کے خلاف یہ جرم ہے، تو پھر یہ بتاؤ جنرل ایوب کے خلاف جرم نہیں تھا؟ 77 کا جرم نہیں تھا؟ ضیاء کے خلاف تحریک جرم نہیں تھی؟ مشرف کے خلاف تحریک جرم نہیں تھی؟ جب ایک کٹ پتلی حکمران کے خلاف جو نظریہ کے لیے، ملک کے لیے، ملک کی سالمیت کے لیے، قوم اور ملت کے لیے خطرہ ہے، اس کے خلاف تحریک چلانا کون سا جرم ہے؟ کوئی جرم نہیں ہے۔ اس لیے آج یہ وعدہ کرنا ہوگا کہ اس حکومت کا خاتمہ ہم نے کرنا ہے انشاءاللہ، اور اس کے لیے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان صاحب کی قیادت میں میدان جنگ میں ہے۔ تمام پارٹیاں اس کی امامت میں اس حکومت کا خاتمہ کرنا ان کا بنیادی مقصد ہے، اور سب اکٹھے ہوئے ہیں کہ ان کا سیاسی جنازہ ہم نے پڑھنا ہے اور امامت مولانا نے کرنی ہے۔ تو اس کے لیے 26 مارچ کو لانگ مارچ ہوگا، تو لہذا مارچ میں لانگ مارچ کرنے کے لیے ہم تیار ہیں یا نہیں تیار ہے؟ لہذا اس کے لیے ابھی سے تیاری شروع کر لیں، جہاد کی نیت سے شروع کر لیں۔ یہ جو ہمارے ساتھی ہیں یہ ماضی میں تحریکوں کا حصہ نہیں رہے، اس لیے ہمیشہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اس پی ڈی ایم کی تحریک کا نتیجہ کیا ہوگا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ بھائی شادی کرنا ہمارا کام ہے، بچہ دینا کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے۔ بابا حکومت کو گرانا ہمارا کام ہے، نتیجہ دینا کس کا کام ہے؟ لہذا حکومت کی گرانے کے لیے ہم نکلے ہیں، اب نتیجہ کیا ہوگا یہ اللہ پر چھوڑتے ہیں۔